शाकिर मौसम चसदा है दिल आख दे यार नु मिल लावा इन बारिशों से दोस्ती अच्छी नहीं फराज कच्चा तेरा मकान है कुछ तो ख्याल कर। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक एन अदर न्यू व्लॉग। मैं कब आ गया चल जी, इतना एक्सपीरियंस को नहीं है, आस्ता आस्ता पता चल वैसी व्लॉग बनाने नहीं आ जाए शुरू कीते हैं, काफ़ी टाइम पहले बनाया है, कुछ बात छोड़ देते हैं। असी अचानक स्पीड वहने के पे तुम बस चेने उस अफतारी तो वहने पे साढ़े बड़े प्यारे भाई हैं, बड़ा अच्छा दोस्त है, उत्थे वन के तुसा जनाब उन्हें मुलाकात भी करा गड्डी पेट्रोल वगैरह जड़ा टैंकी फुल करा देना। अच्छा वीवर गड्डी पेट्रोल वगैरह जड़ा पवाया पंप तो हूँ सीधा स्पीड निकलने, टाइम बड़ा थोड़ा जहा, बिल्कुल थोड़ा जहा टाइम रहना, इन होवे लेट हो वजे अफतारी तो अफतारी राह तो वजे साढ़े कोल कोई खजूरा वगैरह भी कोई नहीं, पर फिलहाल चिको चिकवाने उत्थे। पहली गल तो यही है कि काफ़ी टाइम बाद मैं व्लॉगिंग फिर शुरू कर दी थी, उसकी वजह यही है कि एक तो मैं बिल्कुल फ्री होना बोर होना पाना, मैं चलो व्लॉगिंग ना मैं बेसिकली वैसे भी शौक है तो अच्छी व्लॉग तुम वास्ते बनाया सा। मुशहरे तो असी मैंने वो भी व्लॉग आ सन, वैसे फिरन टुरन वजा, बाकी शिकार ना शौक हो गया, एनी वन बहुत सारे व्लॉग आने रहा सन। बस आप बहु ना तुम भी व्लॉग आलिया दिखावा जरा, चल जी सारे बहु भाईजान बहु तुम भी नहीं बहु तुम बहु माशाअल्लाह जी। अफतारी जड़ा ना तसल्ली नाल अब्बास साहब तसल्ली कर रहे हो, आसिम साहब तुम भी असल ही सारी दिहाड़ रोज़ा होना, प्यास तो लगनी कोनी, वैसे मैं गिलास आते चाह खाली है थोड़ा जहा पानी तो भुख बड़ी डाढ़ी लगनी, पर अलहमदुलिल्लाह जी बहुत ज़बरदस्त है जी सारा कुछ। अब्बास भाई की मोहब्बत जी इन हर साल अस अफतारी तो बनाने ने, साल असी स्पेशल टाइम कट के आए हैं माशाअल्लाह, तक उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें इन्हें बनाई तो इन ढोका तिराने निकी गिरा ठीक है, वत भी दी बड़ी मोहब्बत है, अल्लाह पाक ना सलामत रखी। आओ ना भाई जान, टोपी वापस आ गई जी, नमाज शमाज हुई, आसिम भाई वा पढ़ी ते टोपी असल रखना मादे में सिर रखना ते अब्बास साहब आओ ना, ए जनाब साढ़े मेज़बान हैं ते सुनाओ भाई दादन दिल से चलने पैन को नहीं फिलहाल को नहीं हाला ये भाई है जी मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है, इस कॉल की थी कि भाई जान आना नहीं तो मैं नाराज़ हो, वैसा मैं गिरा हूँ, मैं सर हो ही नहीं सकना तुसी तू सदे ते रास ना पड़े भले एक गल कोई करन दी मैं आसा। अब्बास साहब हूँ इजाज़त दो, असा इजाज़त मंगने जी घंटा बैग गप शप लाई, अजान हो गई घर वन अजान हो गई घर वन की नमाज़ पढ़ने तरावी वगैरह तो जड़ा ना इजाज़त हूँ मंगने, बड़ी गप शप हुई तो घर पहुँच के डायरेक्ट सो मिल सा भाई जान, अल्लाह हाफिज़, बड़ा अच्छा लगा मिल के माशाअल्लाह, बड़ी इज्जत थी हाफिज़ साहब मुजाहिद भाई वे गनो आज हाफिज़ साहब ने बड़ी गप शप हुई थैंक यू सर अल्लाह। चलो जी चलो जी मंजन दो। अच्छा वीवर खैर खरीद नाल वापस पहुंचे तो एटीएम बाजी को लाया तो थोड़ा जा खर्चा चाहिए, मैं चलो थोड़ा जा खर्चा ही बाजी चाह गई। चलो जी बिस्मिल्लाह, एटीएम बाजी मेहरबानी फरमा के प्लीज़ थोड़ा जा खर्चा दे दो। ओए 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 आज राजी साढ़े ते कार्ड नापना ते थैंक यू एटीएम बाजी, बहुत शुक्रिया एटीएम बाजी को खर्चा चाह गया। अच्छा वीवर एटीएम बाजी को खर्चा गिनने तो बाद हूँ जड़ा ना कुछ दोस्त हैं मेरे उन आ रहे हैं साढ़े स्टूडियो ते शॉप ते उन्हें जट गप शप लैने तो उत्थे बहने। चलो जी मैं भी रोज़े रखूँगा या अल्लाह तौफीक दे। अच्छा वीवर पहुँचे हैं बाज़ार ते हो तो गड्डी पर जड़ा ना पार्क कर दी, मैं थोड़े बहुत जड़ा ना एटीएम बाजू में जुड़े हुए नोट दे छोड़े मैं बनावने, मैं जड़ा बंदे बैकरी तो मैंने बैकरी ने समान गिरन मैं नोट बनावन गया, एटीएम बाजू में जुड़े हुए नोट दे छोड़े तो मैं बार बार शॉप से बहना उन्होंने को जड़ा 5000 वाले नोट ना बन को नहीं होया, इस तो जड़ा ना एवं खाम खा देर हो जाए, इस तो मैंने को टाइम काम है दोस्त आने पैन थोड़ा बहुत खर्चा सेट कराने उस तो बाद ए वेखे जी उबैद ये मैंने गवाड़ी अस्सलाम वालेकुम आसान साहब खादशात बिल्कुल ओके कराया, बाला शाला ने सेटिंग कराई ते ए कोर आए पैन हाई सौ में लेने पे बड़े टाइम बाद। अस्सलाम वालेकुम ओ खैर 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 अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल है ठीक हो अली भाई जान ओ बड़ा मेरा माशाल्लाह इबू सोना है पर रोजे रख के सुनाओ सेहत भी ठीक है खैरियत है बहुत गप शप की जी तकरीबन आधा घंटा पौना। अली कितनी देर गप लाई? घंटा डेढ़ 3 घंटे जी माजरत 3 घंटे गप शप लाई। हूँ बाहर बहुत अच्छी बारिश हो रही तो हूँ अली साहब पूरी जनाब अपने घर जा रहे हैं वापस, टाइम हो गया रात ने 11:10 तो बारिश चवहने यकीन करो रमज़ान पहले भी माशाल्लाह इस दफ़ा काफ़ी ठंडा हुए पर अली बारिश होए तो इस तरह बंदा हाय हाय सड़क चहल कदमी करे
واہ واہ آج شاکر موسم چسدا ہے دل لاکھ دے یار نو مل لاواں آئے ہائے ہائے کمال مزہ آ گیا ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز کچا تیرا مکان ہے کچھ تو خیال کر ہائے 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 کیا بارش یہ تک ہے بارش نہیں قطرے پر لے گڈی چ بہ گئے ہیں ماشاء اللہ سیدھا چکو چک گھر آساں لائٹاں لاؤ جی ویپر بھی چلاؤ ہائے ہائے بارش کے آنے سے بلکہ رمضان المبارک کی جی کوئی گانا نہیں جی جی اس تو بعد انشاءاللہ رمضان المبارک تو بعد اوئے ماشاءاللہ اچھا جی ویور فائنلی گل ہی کہ ہوں پہنچ گئے ہیں گھر تے گڈی شڈی پارک کر چھوڑی ڈائریکٹ جڑا گھر وہنے پہ ہوں ون کے تھوڑی دیر ٹک ٹاک تے لائیو تو ساں میں سارا اوئے کی بھی نسنا کیوں پہ ہیں ٹک ٹاک تے وانچ کے لائیو تھوڑی دیر کرے ہیں کیونکہ میں ڈیلی ٹک ٹاک تے لائیو آنا ہونا پاکستانی ٹائم 11 بجے پر فی الحال ماں ٹائم نہ کوئی پتہ نہیں کیا ہویا تے لائیو انشاءاللہ کرساں بھی سامنے تھوڑا بہت کھانا فائنلی اوئے بھائی انہیں گیٹ ہی چیک کے کر دیتا فائنلی آئی انٹرڈ ہوم میں فیملی ولاگر بالکل بھی کوئی نہ کوئی فیچر ہے ایسا پلان ہے پر مزید اندر رہنے تو اچھا جی پہنچے اندر ویور ہے کمرہ بھی ہے سینے وے گنو ٹھیک ہو گیا ہے وے گنو اتھی جڑا لائیو وغیرہ کرنی تھی نال ہی سیر آنا سکون نال ٹھیک ہے کام بنا ککھے نہ کوئی نہیں ہونا صرف تو واسطے ویڈیوز بنایا سا اچھی ہیں انشاءاللہ اچھا کنٹینٹ ویکھنے مل جی جتنی سو محبت ٹک ٹاک تے دیتی اتنی یوٹیوب تے بھی دیونی تقریباً ٹک ٹاک تے میرے 1,15,000 14,000 فالوور رہ گئے ملین پورا ہونے چو انشاءاللہ میں یوٹیوب تے بھی محنت کرے سا تے باقی محبت اسی ماں ویکھیا سو چینل تے نے سبسکرائب کرنا اور تھوڑی دیر لائیو بانے ٹک ٹاک تے وہ بھی سو میں ویکھنا اچھا ویور رنگ لائٹ آن کی تھی تے گو لائیو دبا دینے ہیں چلو جی 1 3 2 1 ٹک ٹاک تے اسی لائیو آ چکے ہیں جی ٹھیک ہو گیا جڑا تسی یوٹیوب تے ویکھ رہے ہو ٹک ٹاک تے بھی اساں لائیو ویکھا کرو تے ہن میں تھوڑی دیر براڈ ٹائم دینا وات انشاءاللہ جڑا اس ولاگ ایڈٹ کر کے اپلوڈ کرنے ہیں فیس بک ٹک ٹاک تے یوٹیوب تے سپورٹ تو کرنی انشاءاللہ ڈیلی اچھے اچھے ولاگ آسن سارے اپنا خیال رکھو ملنے ہیں کل ویڈیو وچ اگر ولاگ وچ کوئی چیز ایڈ کرنی یا مطلب کوئی بھی تسی اپنی رائے دینا چاہو کامنٹ وچ دو میں ضرور پڑھ ساں ٹھیک ہے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھو ملنے ہیں کل ویڈیو وچ اللہ حافظ بائے بائے